5000 साल कबल दरियाए दजला और फुरात के दरमियान एक अजीम सल्तनत उभर रही थी। मौजूदा दौर की तरह उस सल्तनत का कोई एक हुक्मरान नहीं था। हर बड़े शहर का एक अलग बादशाह होता था। जो ताकतवर होता वो दूसरे पर हमला करके अपनी सल्तनत बढ़ा लेता। ताकत की ये जंग अभी 2000 साल तक चलनी थी। इक़्तिदार की इसी रस्साकशी के दौरान कुछ लोग खामोशी से यहाँ से हिजरत करके मौजूदा फ़लस्तीन जा पहुँचे। वक्त के साथ वो यहाँ इस तरह रच बस गए कि लोग उन्हें इसी ज़मीन का बासी समझने लगे। मगर अपनी इस शनाख्त को कायम रखने के लिए उन्हें कई जंगें लड़ना पड़ी। कई बार उनके वतन को ताख्तो ताराज किया गया, बस्तियाँ जलाई गईं और उनके शहरों को खून का समंदर बनाया गया। ये लोग कौन थे और बनी इसराइल ने किस तरह उन्हें अपने वतन से बेदखल किया? तारीख़ क़ुद्स की दूसरी किस्त पहले कदम में हम आपको यही सब दिखाने जा रहे हैं। ये माउंट अरारात है। अपनी खूबसूरती की बदौलत आंखों को भाने वाला ये पहाड़ एक वक्त में उबलते लावे की वजह से मशहूर था। 1840 में आखिरी बार लावा उबलते हुए भी इसने इर्द गिर्द आबाद कई देहातों को जलाकर खाकसर कर दिया था। 13वीं सदी ईस्वी में दुनिया के सफ़र पर निकलने वाले मशहूर सയ്याह मार्को पोलो ने भी अपने सफ़रनामे में इस पहाड़ का जिक्र किया है। वो इसकी चोटी पर पड़ी बर्फ़ की मोटी तहों की वजह से इसे नाकाबिले तस्खीर समझता रहा। ये पहाड़ मौजूदा तुर्की की मशरक़ी सरहद पर वाक़ है। कुर्ब जवार के लोग इस पहाड़ को मुक़द्दस मानते हैं। लेकिन ये पहाड़ सिर्फ अपने खूबसूरत मनाजिर और आतिश फ़िशानी के लिए ही नहीं, बल्कि एक मजहबी मुकाम की वजह से भी अहमियत का हामिल है। 20वीं सदी में होने वाली कई तहकीकात में रिसर्चर्स को इस मुकाम पर एक कश्ती के आसार मिले। यहाँ मिलने वाले लकड़ी के टुकड़ों की उम्र जांचने के लिए जब रेडियो कार्बन डेटिंग की गई तो उनकी उम्र 5000 साल से भी ज़्यादा थी। मुसलमानों की मुक़द्दस किताब कुरान करीम के अलावा ईसाइयों और यहूदियों की मजहबी कुतुब बाइबल और तालमुद में भी चूंकि तूफ़ान नूह का जिक्र है, सो लोगों ने सोचा कि उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के रुकने का मुकाम मालूम कर लिया है। बाद में माहिरीन ने तो इस दावे को रद्द कर दिया क्योंकि उनके नज़दीक ज़मीन की ये सूरत किसी भी बड़े बदलाव के सबब बन सकती थी। लेकिन कोई भी पुख्ता तहकीक ना होने के बावजूद लोगों का अभी भी यही मानना है। इसकी एक दूसरी वजह यह भी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जिस बस्ती में पैगंबर बनाकर भेजा गया था, वो जगह भी इराक के इसी कदीम इलाके में कहीं मौजूद थी। सो तूफ़ान के दौरान उनकी कश्ती का इस पहाड़ तक पहुंचना कोई हैरत अंगेज़ बात नहीं है। रिवायात के मुताबिक तूफ़ान के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीनों बेटों साम, हाम और याफस ने दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में नस्ल इंसानी को फ़रोग़ दिया। हाम की नस्ल ने अफ्रीका में रिहाइश इख्तियार की, जबकि याफिस ने वस्ती एशिया में अपनी नस्ल को परवान चढ़ाया और साम की औलाद ने मशरिक़ वस्ता यानी इस सारे इलाके में अपनी नस्ल फैलाई। इसी के नाम की मुनासबत से यहाँ के लोगों को सामियुन नस्ल कहा जाता था। 5000 साल पहले इसी साम की औलाद ने दुनिया की पहली सल्तनत सुमेरी सल्तनत या सिविलाइजेशन की बुनियाद रखी। सुमेरी तहजीब ने चंद सौ सालों में दुनिया में ऐसे इनकलाबात बर्पा किए कि इन्हें फादर ऑफ सिविलाइजेशन, तहजीबों का बाप कहा जाने लगा। तहरीर की इजाद से कबल इंसान हज़ारों साल तक तस्वीर की मदद से अपनी बात एक दूसरे तक पहुंचाते रहे। यानी अगर सूरज का बताना होता तो गोल दायरे के साथ शुआएं बना दी जाती और दरिया या समंदर का बताने के लिए लहरों की शक्ल बनाई जाती। लेकिन बढ़ते मेल जोल और तिजारत में इजाफे की वजह से अब ये तरीका कारगर नहीं रहा था, क्योंकि इसमें हर चीज़ को एक तस्वीर से जाहिर करना पड़ता था। और सुमेरी तहजीब ही वो पहली सिविलाइजेशन थी जिसने तहरीर की पहली शक्ल क्यूनिफॉर्म मुतारिफ कराई, जिसमें तस्वीर को बहुत ही मुख्तसर करके सिर्फ अलामात को इस्तेमाल किया जाता था और पत्थर की तख्तियों पर नोकदार लकड़ी से लिखा जाता। फिर इन तख्तियों को पकाकर धूप में सुखा दिया जाता ताकि तहरीर पुख्ता हो जाए। इसके अलावा कई मौरखीन पहले पहिए की ईजाद का सेहरा भी सुमेरियंस के सर ही बांधते हैं। फिर इसी तहजीब के लोगों ने 60 का अददी निज़ाम मुतारिफ कराया, जिसका इस्तेमाल हम आज भी वक्त मापने के लिए घड़ियों में करते हैं। इसके अलावा पहली बार चांद की हरकत को देखते हुए कैलेंडर भी इसी तहजीब में बनाया गया। यही वजह थी जो सुमेरियंस को फादर ऑफ सिविलाइजेशन का लक़ब दिया गया। इस सिविलाइजेशन का कोई एक बादशाह नहीं था,
وہ لوگ سٹی اسٹیٹ یا شہری ریاست کے اصول پر عمل پیرا تھے، یعنی یہ سیولائزیشن دریائے دجلہ و فرات کے ارد گرد آباد کئی چھوٹے بڑے شہروں کا مجموعہ تھی۔ ان شہروں میں عروق، نیپور، اوما اور کش جیسے بڑے شہر شامل تھے۔ ہر شہر کا ایک الگ حکمران یا بادشاہ ہوتا تھا۔ جیسے ار شہر کے بادشاہ ان نامو نے دنیا کا پہلا قانون بنایا تھا جس میں مجرموں کی سزاؤں کے اصول درج تھے، جبکہ نیپور شہر کو مذہبی اعتبار سے ان کا مقدس شہر مانا جاتا تھا، جہاں پر اہرام نما بڑی بڑی مذہبی عمارتیں قائم تھیں اور بادشاہ یہاں برکت لینے آیا کرتے تھے۔ جبکہ عروق شہر کو یہاں کے بادشاہ سے منسوب ایک کہانی نے لازوال حیثیت بخشی، جسے ایپک آف گلگمش یا داستان گلگمش کے نام سے آج بھی پڑھا اور سنا جاتا ہے۔ اس کہانی کا مرکزی کردار عروق شہر کا بادشاہ گلگمش تھا۔ اس داستان کو سب سے پہلی لکھی جانے والی داستان ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے، لیکن اس کہانی کو صرف یہی خصوصیت ممتاز نہیں کرتی، بلکہ اس کی وجہ کہانی میں بادشاہ گلگمش کے ساتھ پیش آنے والا ایک ایسا واقعہ ہے جس میں اس نے طوفان نوح سے بچ جانے والے ایک شخص سے ملاقات کا ذکر کیا ہے۔ ایپک آف گلگمش کے مطابق گلگمش ہمیشہ کی زندگی کی تلاش میں اپنی سلطنت چھوڑ کر کہیں نکل جاتا ہے۔ وہ ایک بہت بڑا صحرا عبور کر کے ایک ایسے آدمی کے پاس پہنچتا ہے جو عمر رسیدہ ہو چکا ہے لیکن کئی سو سال سے زندہ ہے، اور اسے یہ زندگی دیوتا کی جانب سے ملی ہے۔ کہانی میں اس شخص کا نام اوتنا پشتم بتایا جاتا ہے۔ اوتنا پشتم کے پس منظر کے بارے میں کچھ یوں بتایا جاتا ہے کہ ایک بار کئی دیوتاؤں نے مل کر زمین پر گناہ گاروں کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ وہ ایک زبردست طوفان یا سیلاب کے ذریعے انہیں مٹا دینا چاہتے تھے، لیکن ایک دیوتا نے اوتنا پشتم کو پہلے ہی آگاہ کر دیا اور کشتی بنانے کا آئیڈیا دیا۔ اوتنا پشتم نے یوں ہی کیا اور وہ یوں دیوتاؤں کے لائے گئے عذاب سے بچ گیا۔ بعد میں اسی دیوتا نے اسے ہمیشہ کی زندگی بخش دی۔ یہ کہانی کسی حد تک طوفان نوح والے واقعے سے ملتی جلتی ہے، لیکن ہسٹورینز کے مطابق طوفان نوح آج سے تقریباً 5000 سال پہلے ان علاقوں میں دریاؤں اور سمندروں کی سطح بلند ہونے سے آیا تھا، جبکہ گلگمش نے عروق کی حکمرانی 4700 ایئرز اگو 4700 سال قبل کی تھی، اور ایپک آف گلگمش کو اس کے مرنے کے بھی کئی سو سال بعد یعنی 4000 سال قبل لکھا گیا تھا، اور بعد میں وقت کے ساتھ ساتھ اس میں بے شمار تبدیلیاں کی گئی تھی، جس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ اس کہانی میں اوتنا پشتم کا کردار طوفان نوح سے متاثر ہو کر لیا گیا ہے۔ بادشاہ گلگمش کی وفات کے بعد شہروں کی آپس میں لڑائی میں کچھ شدت آ گئی۔ طاقتور بادشاہ ایک دوسرے کے شہروں پر حملہ کر کے انہیں ہتھیانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے۔ کئی سو سال جاری رہنے والی ان جنگوں نے سومیرین سیولائزیشن کو بے حد کمزور کر دیا تھا، اور قریب تھا کہ یہ عظیم الشان سلطنت اپنی موت آپ مر جاتی، لیکن شمال مغرب سے ایک ایسا طوفان اٹھا جس نے اس سیولائزیشن کو امپائر میں تبدیل کر دیا۔ سومیرین سیولائزیشن کی سرحد پر موجود شہر کش کا حکمران سارگون اس سارے منظرنامے کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ دوسرے شہروں پر قبضے کی خواہش اس کے دل میں بھی پنپ رہی تھی، لیکن فوج کی تعداد میں کمی اسے ایسی کسی بھی کوشش سے روک رہی تھی۔ اس وقت مستقل فوج رکھنے کا رواج نہیں تھا، بلکہ جنگ کے دوران مختلف قبیلوں کے نوجوانوں کو تنخواہ پر بھرتی کر لیا جاتا، جو جنگ کے بعد واپس اپنے گھروں کو لوٹ جاتے۔ سارگون کا سب سے بڑا خوف بھی یہی تھا کہ اگر اس نے فوج بنا کر دوسرے شہر پر قبضہ کر لیا تو جنگ کے بعد جب فوجی اپنے گھروں کو لوٹ جائیں گے تو وہ دشمنوں کے حملوں کو کس طرح روکے گا۔ اسی خطرے کے پیش نظر اس نے ایک ایسی فوج ترتیب دینا شروع کی جو مستقل طور پر اس کے لیے کام کرتی۔ چند سال کی محنت کے بعد وہ 5-6 ہزار سپاہیوں پر مشتمل ایک مستقل لشکر بنانے میں کامیاب ہو گیا، جو اس وقت کے لحاظ سے ایک بہت بڑی تعداد تھی۔ اس لشکر کی مدد سے سارگون نے 20 سال تک مسلسل جنگیں لڑی۔ ان جنگوں میں اس کا سب سے اہم ہتھیار تیز رفتار پیش قدمی تھی۔ وہ دشمن پر اس تیزی سے حملہ کرتا کہ سامنے والے کو تیاری کا موقع ہی نہیں ملتا تھا۔ اسی حکمت عملی کو استعمال کرتے ہوئے سارگون اکد نے 56 شہر فتح کیے اور دنیا کی پہلی منظم سلطنت اکدی امپائر قائم کی۔ اس سلطنت نے 200 سال تک موجودہ عراق، شام، لبنان اور ترکیہ کے مختلف علاقوں پر حکومت کی۔ 4150 سال قبل ایران سے آنے والے کتی قبیلے نے اس سلطنت پر حملے کرنا شروع کر دیے اور یکے بعد دیگر کئی شہر فتح کر لیے۔
यूँ अकदी सल्तनत अपने अंजाम को पहुंच गई, लेकिन गित्ती कबीला भी इन इलाकों पर अपनी हुकूमत ज़्यादा देर कायम नहीं रख सका। मुख्तलिफ शहरों में उनके खिलाफ बगावतें शुरू हो गई और 40 साल बाद ये सल्तनत भी नक्शे से नापैद हो गई और एक बार फिर मुख्तलिफ शहरों की छोटी छोटी रियासतें वजूद में आ गईं और शहर भी इन्हीं शहरों में से एक था। यहाँ पर मशहूर बादशाह उन नामों की हुकूमत थी जिसने दुनिया को पहला लिखा हुआ कानून दिया था। इसी और शहर के एक छोटे से गांव में एक ऐसा नौजवान परवरिश पा रहा था जिसने पूरी दुनिया की तारीख को हमेशा के लिए बदल देना था, जिसे अबुल अंबिया, फादर ऑफ प्रॉफिट्स का लक़ब मिलना था, जिसने कुदुस की तारीख में एक सुनहरा बाब रोशन करना था। ये नौजवान कौन था? 5000 साल कबल अगर कुदुस के मशरिक में दुनिया की पहली सल्तनत और तहजीब अपना उरूजो ज़वाल देख रही थी, तो मगरिब में भी एक ऐसी ही ताकत जन्म ले रही थी जिसने कई सौ साल तक कुदुस पर राज करना था। यह सल्तनत कौन सी थी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आमद ने किस तरह कुदुस की काया पलट दी, ये सब हम आपको दिखाएंगे, लेकिन तारीख़ कुदुस की अगली किस्त में।